काजी फाइज ईसा साहब के सहूलतकार मुसलसल काजी फाइज ईसा साहब के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। वो ऐसे बयानात दे रहे हैं जिससे काजी फाइज ईसा साहब मजीद एक्सपोज हो रहे हैं और वो ऐसी चीजें कर रहे हैं जिससे काजी फाइज ईसा साहब जो है वो अपने जजेस की नजरों में गिरते चले जा रहे हैं और हर आने वाले लम्हे के साथ एक्सपोज होते चले जा रहे हैं और खुल के चीजें आ रही हैं। अब तो काजी फाइज के सहूलतकार भी ये मान रहे हैं कि काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन क्यों जरूरी है। मैं आज की वीडियो में आपको मैंने बस कुछ देर में बैठ के ऐसे ही मतलब जो मुझे याद थे मैंने कोई 32 काजी फाइज साहब की इस निज़ाम के लिए, शरीफ खानदान के लिए, नून लीग के लिए, पीपल्स पार्टी के लिए खिदमात लिखी हैं और जब मैं वो 32 साहब के सामने रखूंगा तो आप उनमें से मुझे बता दीजिएगा कि कितनी है, कोई एक बता दीजिएगा जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए की हो। और इन 32 के अलावा बहुत सारी होंगी। मैं कोशिश करूंगा जो हमारे कोर्ट रिपोर्टर्स दोस्त हैं उनसे भी पूछूंगा और अगर आप में से किसी के जहन में कोई और खिदमत हो तो वो जरूर मुझे बताइएगा ताकि हम इस लिस्ट को मजीद आगे बढ़ा सकें। और काजी साहब जब जिस दिन अल्लाह ताला करम करे और वो रिटायर हों, अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपना रहम करे, करम करे, तो उस दिन हम वो 50-60 चीजें जितनी भी उनकी खिदमात हैं इस निज़ाम के लिए वो सारी खिदमात जो हैं वो लोगों के सामने रख सकें। पहली बात तो ये है जनाब कि 2 इंटरव्यूज दिए हैं, एक कल ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया है और एक इंटरव्यू दिया है उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने। पहले ख्वाजा आसिफ के इंटरव्यू पे बात कर लेते हैं जिसके ऊपर किसी ने बात नहीं की, जिसमें ख्वाजा आसिफ ये फरमाते हैं और ये कहते हैं कि वो ये कह रहे हैं कि एक वक्त था जब अदलिया जो है वो एग्जेक्टिव और डिक्टेटर जो हैं उनके मातहत हुआ करती थी, अब अदलिया आजाद है। यानी वो जब ये कह रहे हैं कि अदलिया सियासत को लीड कर रही है तो वो यानी ये कहना चाह रहे हैं कि वो आजाद है। हालांकि इससे बड़ी अहमकाना बात नहीं हो सकती। ये हमारा वजीर दिफा है, आप अंदाजा लगा लें, जो ये कह रहा है कि अदलिया एक वक्त था जब एग्जेक्टिव के मातहत थी और डिक्टेटर्स की गुलाम थी, अब अदलिया जो है वो आजाद है। और अदलिया से मुराद काजी फाइज ईसा नहीं है, काजी फाइज को तो कंटिन्यू करवाना है, वो तो ओके है, उनको तो बिलावल ने बताया कि उनको क्यों हमने रखना है। लेकिन ख्वाजा आसिफ जो बात कर रहे हैं वो इसलिए गलत है कि सुप्रीम कोर्ट एग्जेक्टिव के मातहत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट किसी के मातहत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम स्टेट ऑर्गन्स के ऊपर नजर रखनी है कि आया वो आइन के मुताबिक काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे। अगर कोई भी स्टेट ऑर्गन, अगर हुकूमत, अगर एग्जेक्टिव, इवन ये पार्लियामेंट कोई भी चीज करेगी तो उसकी स्क्रूटनी सुप्रीम कोर्ट ने करनी है। देखें, सुप्रीम पार्लियामेंट नहीं है, ये गलत है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। सुप्रीम आइन है, आइन जो बन गया है उसके जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको चेंज नहीं किया जा सकता। कल मैं किसी जगह सुन रहा था किसी प्रोग्राम में कि शायद काशिफ अब्बासी साहब ये कह रहे थे कि अगर पार्लियामेंट 2 तरीके सिरे से तरमीम कर दे कि जो पार्लियामेंट है ये 5 नहीं अब 10 साल के लिए होगी, तो क्या वो 10 साल के लिए रहेगी? मतलब ये कैसी आप बात कर रहे हैं? तो बेसिक जो स्ट्रक्चर आइन का उसके खिलाफ आप नहीं जा सकते। और फिर वो भी ये पार्लियामेंट जो फॉर्म 47 वाली है, जो जाली है, जिन्होंने जिस तरह से वो आए हैं वो सबको पता है। तो इसलिए ये जो तरमीम है बिलावल साहब की उस बात पर आते हैं। हाँ, ख्वाजा आसिफ की, ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जनाब हम इस अदलिया को ना मातहत एक तरह से करना चाहते हैं क्योंकि ये सियासत को लीड कर रही है। और भाई वो सियासत लीड नहीं कर रही, वो ऐसे आजादाना फैसले दे रहे हैं 8 जजेस और उधर से 6 जजेस जो हुकूमत के सारे प्लान्स को नाकाम बना रही है। पहले जरा सुनिए कि ये वही है जो कल इसका एक क्लिप सुनाया था ना आपको ख्वाजा आसिफ साहब का, जिसमें आसमा शराजी साहबा और ख्वाजा आसिफ साहब बहुत फिक्रमंद थे कि 25 अक्टूबर के बाद, काजी के जाने के बाद अगर 8 फरवरी के इलेक्शन का ऑडिट हो गया तो फिर क्या होगा? फिर वही होगा जो पूरे पाकिस्तान को पता है कि पूरे पाकिस्तान को पता चलेगा कि काजी फाइज ईसा ने और सिकंदर सुल्तान राजा ने जो है वो किस तरह से इस निज़ाम के कहने पर ये इलेक्शन करवाए। और ये गवाही तो आप जो है वो कमिश्नर रावलपिंडी जो है वो चट्टा साहब भी दे चुके हैं। जरा सुनिए ख्वाजा आसिफ क्या कह रहे हैं। जुडिशरी जो है ना इस वक्त बड़ा एक्टिवली पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट कर रही है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। माजी में देवर यू नो सॉर्ट ऑफ कह सकते हैं कि एक रवैया जो उनका था वो मातहत होता था एग्जीक्यूटिव के। एग्जीक्यूटिव चाहे फौज थी मार्शल लॉ के दौरान जो है, या हुकूमतें होती थी, क्वाज़ाई डेमोक्रेसी होती थी, उस सारे सिलसिले में जो है अब दे आर एक्चुअली लीडिंग जो पॉलिटिकल जो फोर फ्रंट के ऊपर जो है ना इस वक्त आपको जुडिशरी नजर आएगी। अब आप इससे अंदाजा लगाएं कि ये आपका वजीर दिफा है फॉर्म 47 वाला, जिसको रिहाना डार साहबा ने जो है वो 70-80 हज़ार वोटों से शिकस्त दी। उसकी इतनी जाहिलाना और अहमकाना बात सुने, उसकी इतनी सेंस नहीं है और इतने वो धड़ल्ले से कह रहा है कि अदलिया जो है वो मातहत होनी चाहिए एग्जेक्टिव के और एस्टेब्लिशमेंट के और फौज की मातहत होनी चाहिए। इससे आप इनकी जहनीत का अंदाजा लगा लें कि जो इनका अपना इस वक्त किरदार है, इस वक्त इक़्तिदार में आने के लिए ये कहते हैं सबका किरदार वैसा हो जाए। और ये है वो सूरत हाल कि इतना खुल के टीवी पे आके कह रहे हैं कि हमें काजी इसलिए चाहिए क्योंकि काजी इस वक्त मातहत है एग्जेक्टिव के और इदारों के, तो हमने इसी चीज को कंटिन्यू रखना, इसलिए हमें काजी फाइज ईसा चाहिए। अब आए बिलावल भुट्टो जरदारी पर। बिलावल का क्लिप सुनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि बिलावल साहब जो हैं
उन्होंने जो है वो उन्होंने इंटरव्यू दिया कल मेहर बुखारी साहबा को, और मेहर साहबा ने बहुत अच्छा इंटरव्यू किया। तो उसमें वो कहते हैं कि जनाब 25 से पहले हुकूमत चाहती है कि ये आईनी तरमीम हो, और उसमें उन्होंने काजी फाइज की बहुत तारीफें की हैं, और वो कहते हैं कि मैं वज़ीर कानून होता तो मैं भी यही चाहता कि 25 से पहले हो जाए। और उन्होंने तो काजी फाइज को जो है वो अदलिया का जरदारी करार दे दिया। उन्होंने कहा कि वो जरदारी की तरह हैं काजी फाइज ईसा। क्यों? क्योंकि वो अपने इख्तियारात जो है वो जुडिशरी को उन्होंने तफवीज़ कर दिए, जैसे जरदारी ने सदर होते हुए अपने इख्तियारात जो हैं वो पार्लियामेंट को तफवीज़ कर दिए थे। तो यानी बिलावल कह रहे हैं कि जो काजी फाइज ईसा साहब हैं वो बाय किरदार, बाय करैक्टर, बाय मिजाज, बाय रवैया वो अदलिया के आसिफ अली जरदारी हैं। तो ये बहुत बड़ा खिताब मिला है काजी फाइज ईसा साहब को बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से, बड़ा कम्प्लीमेंट है। और वो कहते हैं कि जनाब हुकूमत ने, नून लीग ने जो मुसौदा था आईनी इस्लाहात का, अदलिया ये अदालती रिफॉर्म्स का, वो अपने इत्तेहादियों से पहले अदलिया से शेयर कर दिया था। इसी वजह से मखसूस नशस्तों का जो फैसला आया वो यही आया, और उसमें उन्होंने मंसूर अली शाह साहब पे, उन्होंने मुनीब अख्तर साहब, उन्होंने आयशा मलिक साहिबा, शाहिद वहीद साहब, अतर मिनल्ला साहब, हसन अजहर रिजवी साहब, मोहम्मद अली मजहर साहब और इरफान सादत खान साहब, इन 8 जजेस पर इल्जामात लगाए हैं कि जब इनको पता चला कि हम अदालती इस्लाहात ला रहे हैं तो इन्होंने जो है वो इसलिए मखसूस नशस्तों ने फैसला दिया। अच्छा, फिर तो इन जजेस का बड़ा ज़र्फ है, इनका बड़ा एक बड़े हाई मॉरल ग्राउंड इन्होंने लिए कि इन्हें पता था कि हमें एक्सटेंशन मिल रही है, इन्हें पता था कि हमारे 3-3 साल उम्र बढ़ा रहे हैं, लेकिन उन 8 जजेस ने कहा कि हम 3 साल हमें नौकरी मजीद नहीं करनी, लेकिन हम इस शख्स को नहीं चाहते कि ये हमारे इदारे में मजीद बैठे, और क्योंकि इसने हमारे इदारे को तबाह और बर्बाद कर दिया है। हम ये चाहते हैं कि ये 25 को घर जाए, हम भी 65-65 साल पे घर जाएंगे, हमें 68 साल तुम्हारे नहीं चाहिए, हम जूते की नोक पे रखते हैं 68 साल तुम्हारे, जो तुम्हारी लालच है। उसके बाद वो कहते हैं कि 14 सितंबर को जो वजाहती फैसला सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया, उस वक्त हम आईनी तरमीम करने जा रहे थे। ये बात अब वो मान रहे हैं कि इस आईनी तरमीम को 14 सितंबर 15 सितंबर वाली को सुप्रीम कोर्ट ने नाकाम बनाया, जब ये पीटीआई के 41 आज़ाद MNA से वोट डलवा के और आईनी तरमीम करने जा रहे थे। फिर वो कहते हैं कि सबोटाज किया उसने, अदलिया ने, उस आईनी तरमीम की कोशिश को 14-15 वाली को। फिर वो कहते हैं कि 25 के बाद जो है वो प्रो डेमोक्रेटिक जज जो है वो, उन्होंने पूछा मेहर बुखारी साहब ने कि क्या आपको प्रो डेमोक्रेटिक नहीं लगते, अपना डेमोक्रेसी नहीं लगते आपको मंसूर अली शाह साहब, कि आप ये कहते हैं कि 25 से पहले ही करना है? तो उन्होंने फिर यहाँ पे वही जो मैंने बताया जरदारी की तरह उन्होंने करार दिया काजी फाइसा को, और उन्होंने कहा कि मुझे मंसूर अली शाह पर एतमाद नहीं है कि मंसूर अली शाह जो हैं वो अपने जजेस को कंट्रोल करेंगे। इतना बड़ा अहमकाना और जाहिलाना बयान है, ये इतना सतही बयान है कि मतलब चीफ जस्टिस का काम अपने जजेस को कंट्रोल नहीं करना। चीफ जस्टिस अगर बैठा है, काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस थे लेकिन हार गए ना, 13 रुकनी बेंच में सिर्फ एक जज के साथ उन्होंने इतफाक किया, वो भी खुद इतफाक किया, उनसे किसी जज ने इतफाक नहीं किया। एक जज से उन्होंने इतफाक किया जमाल मुदखिल ने, बाकी 8 अक्सरियती फैसला कुछ और कह रहे थे, या अफरीदी कुछ और कह रहे थे, और 2 तो काजी साहब से आगे निकल गए, उनके जो जा रहे हैं, एक अमीरुद्दीन खान और एक नईम अफगान, वो तो काजी से भी आगे निकल गए। उन्होंने कहा जी ये सारी मखसूस नशस्तें चोरों डाकुओं लुटेरों को मिलनी चाहिए, लेकिन काजी का चीफ जस्टिस का एक ही वोट है। चीफ जस्टिस ने कंट्रोल नहीं करना होता, लेकिन चीफ जस्टिस ने कंट्रोल किया है। काजी फाइज साहब ने सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल किया है, पूरी अदलिया को कंट्रोल किया है, और इसको कंट्रोल करके वो क्या उन्होंने किया वो मैं आपको बताता हूं। अब आए इस बात पर कि काजी साहब की खिदमत क्या क्या है। जरा काजी साहब की जो है ना वो खिदमत मैं आपको गिनवा देता हूं। काजी साहब की जी खिदमत ये हैं कि सबसे पहले तो काजी फाइज ईसा साहब जो हैं, जब जस्टिस काजी फाइज ईसा थे तो इन्होंने खत पे खत लिखे और इन्होंने नैरेटिव दिया उस वक्त शरीफ खानदान को, पीपल्स पार्टी को, एंटी इमरान खान। फिर काजी फाइज ईसा ने हुदैबिया केस जो है वो बंद किया, जिसमें शरीफ खानदान की करप्शन, लूट मार के ठोस शवाहिद, उससे बड़े शवाहिद नहीं थे, जो इन्होंने हुदैबिया केस हमेशा के लिए बंद किया। फिर काजी फाइज ईसा साहब ने उमरता बंदयाल साहब को जो है वो बहुत कमजोर किया और उनको कोई काम उस तरह का नहीं करने दिया जो आईन इजाजत देता था, जो आईन के मुताबिक उन्होंने करना था। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट को तकसीम किया, ग्रुप बनाया और ग्रुप बना के सुप्रीम कोर्ट को तकसीम किया और कमजोर किया। काजी फाइज ईसा ने उस वक्त ग्रुपिंग करके अपना किरदार अदा करते हुए 90 दिन में इलेक्शन नहीं होने दिए थे। फिर उसके बाद काजी फाइज ईसा ने उस वक्त जब प्रैक्टिस में प्रोसीजर आया तो 4 माह काम नहीं किया था, तनख्वाह मुफ्त में लेते रहे थे, और इनके मतलब जो जजेस को मराहत मिलती है, चाहे किसी के घर का किचन चलता है, जो भी मुझे नहीं पता मराहत इनको मिलती है, तो इनका जो कुछ था आवाम के टैक्स के पैसों से करते रहे, लेकिन काम इन्होंने नहीं किया, एक फैसला भी नहीं किया, क्योंकि ये कहते थे कि मुझे नून लीग का बनाया हुआ कानून, प्रैक्टिस में प्रोसीजर इतना पसंद है कि मैं तो अब उसके मुताबिक चलूंगा, मैं उसके अलावा नहीं चलूंगा। फिर उन्होंने ऑडियो लीक्स केस कमीशन एक नून लीग ने बनाया, पीडीएम ने बनाया, उसमें ये आके बैठ गए, उसमें ये थे। और नून लीग ने उस वक्त बता दिया था कि हमें 5 हाई कोर्ट्स यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट और 4 बागी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में से 5 हाई कोर्ट्स और 6 सुप्रीम कोर्ट, इन 6 अदालतों में से हमारे सबसे करीब तरीन, दिल के करीब, हमारे पसंदीदा, जिनसे हम इश्क करते हैं, मोहब्बत करते हैं, एतमाद करते हैं, जिनको नवाशी पसंद करता है, जरदारी पसंद करता है, मरियम पसंद करती है, बिलावल पसंद करता है, वो 3 जज कौन से हैं?
اور وہ پھر اب ثابت بھی ہو گیا, وہ درست ہے. یہ 1.5 سال پرانی بات کر رہا ہوں. 3 جج انہوں نے ان کے سر پہ ہاتھ رکھا تھا. ایک قاضی فائز عیسیٰ وہ تھے, اور 2 ممبر ان کے ساتھ تھے, جسٹس عامر فاروق جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ, اور جسٹس نعیم اختر افغان. یہ 3 رکنی ایک انہوں نے کمیشن بنایا تھا, اور ان 3 کو انہوں نے بٹھایا تھا. تو اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ 3 جو ہیں یہ کتنے زیادہ کلوز ہیں شریف خاندان کے دل کے, اور ان کو زرداری کو اور ان ساروں کو, چوروں ڈاکو لٹیروں کو, ان 3 ججوں پہ کتنا اعتماد تھا. اور پھر اعتماد پہ پورا بھی اترے. عامر فاروق صاحب آپ کے سامنے جو صورتحال ہے, قاضی صاحب کو آپ نے دیکھ لیا, نعیم اختر افغان صاحب کو آپ نے دیکھ لیا. اچھا, اس کے بعد جناب قاضی فائز صاحب نے جناب نواز شریف کی تحت نااہلی ختم کی. اور یہ جو سب سے امپورٹنٹ تھا, یہ میں بھول گیا تھا, کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 2 ججز کو مستعفی کروایا, ایک اعجاز الحسن صاحب کو اور ایک مظہر اکبر نقوی کو. ہر بار یہ ساتھ ڈسکلیمر دینا پڑتا ہے, ساتھ یہ وضاحت کرنی پڑتی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے جو قریب لوگ رہے ہیں, اب نہیں ان کے قریب, وہ یہ بتاتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے کہیں پہ یہ فرمائش کی تھی کہ میں 8 فروری کے لیے حاضر ہوں, یا 8 فروری کی تاریخ اس وقت نہیں آئی تھی, کہ میں الیکشن کروانے کے لیے حاضر ہوں, شریف خاندان کو مسلط کرنے کے لیے حاضر ہوں, اپنا تمام کردار ادا کرنے کے لیے حاضر ہوں. 2 جج ان کا پتہ صاف کرو, یہ ایک اعجاز الحسن اور ایک مظہر اکبر نقوی. اور دوسری اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اعجاز الحسن صاحب کے خلاف نواز شریف تھا, اور مظہر اکبر نقوی صاحب کے خلاف جو ہے وہ مریم نواز تھی. تو باپ بیٹی کو آپ کو پتہ ہی لاڈلے ہیں, تو ان کی لاڈلوں کی کوئی نہ کوئی بات تو پوری کرنی تھی. اچھا, اس کے بعد قاضی فیصل صاحب نے بھٹو ریفرنس کا فیصلہ دیا اور پیپلز پارٹی کو بیانیہ دیا. انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیصلہ کرتے ہوئے انٹر کورٹ اپیل کی اجازت دی, اور انٹر کورٹ اپیل کے تحت اب تک 2 انٹر کورٹ اپیلیں آئی ہیں. ایک نیب ترمیم کی آئی ہے جس میں اعجاز الحسن صاحب اور عمرت بندیال صاحب, ان کا جو کیا ہوا فیصلہ ہے اس کو کالعدم کیا قاضی فائز صاحب نے, اور انہوں نے نیب ترمیم کو بحال کر دیا, جس کا مقصد چوروں ڈاکو اور لٹیروں کو جو ان کی ذات کے لیے کی گئی ترمیم تھی اس میں فائدہ پہنچانا تھا. اور دوسری انٹر کورٹ اپیل جو ہے وہ بھی ان کے امام یہ جو چاہتے تھے. انٹر کورٹ اپیل ہوئی جب اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں بینچ نے ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلہ دیا اور سب کو رہا کرنے کا حکم دیا, تو قاضی صاحب نے اس پہ انٹر کورٹ اپیل آئی, انٹر کورٹ اپیل لگائی, اپنے یار سردار طارق مسعود کو بٹھایا اس کے اوپر, اس نے ججمنٹ سسپینڈ کی, اس نے کہا کہ کم چک کے رکھو اور کرو ملٹری کورٹس میں ٹرائل سیلینز کا. اور پھر اس کے بعد انہوں نے جب ان کا یار بینچ سے الگ ہو گیا سردار طارق مسعود, جس نے آئین کی کتاب میں پھینکتے ہوئے کہا تھا کہ پتہ نہیں بنیادی انسانی حقوق میں کہاں لے جائیں گے, تو پھر انہوں نے اپنے ایک اور یار امین الدین خان کی سربراہی میں وہ بینچ بنایا, اور آج تک اس کا فیصلہ نہیں ہونے دے رہے. اس کے بعد قاضی فائز صاحب نے 8 فروری کو الیکشن کی تاریخ دلوائی. قاضی فائز عیسیٰ نے جناب عمران خان کے جتنے کیسز تھے, پی ٹی آئی کے جتنے کیسز تھے وہ نہیں لگائے. عمران خان صاحب کو جو سزائیں ہوئی ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں ہوئی ہیں, جیسے نواز شریف کی تاحیات نااہلی, کرپشن, لوٹ مار, بددیانتی, جھوٹ, غلط بیانی, وہ جو اشتہاری تھے, فراری تھے, مفرور تھے, بھگوڑے تھے, پاکستان کے اداروں کو مطلوب تھے, جس طرح سے وائس, یہ سب کچھ قاضی صاحب کی سربراہی میں ان کے سائے میں ہوا ہے. اور عمران خان کو ہونا سزائیں ہونا رات کی تاریکی میں 2-3 دن میں 3 سزائیں ہونا, اور دوسری طرف جو عمران خان صاحب کے کیسز نہ لگنا اور نواز شریف کو فائدہ ہونا, یہ سب کچھ انہوں نے کیا. پھر قاضی صاحب نے جناب بلہ چھینا, قاضی صاحب نے بلہ چھینا. اس کے علاوہ قاضی صاحب نے پی ٹی آئی کو الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی. قاضی صاحب نے جبری گمشدگیوں کا کیس 1-2 بار لگایا, اس کے بعد لگایا نہیں. جتنے پی ٹی آئی کے جبری گمشدہ ایم این ایز, ایم پی ایز, ٹکٹ ہولڈر, جو کچھ ہوتا رہا اس کو قاضی صاحب نے خاموشی سے انڈورس کیا اور اس کو مطلب ایک طرح سے الاؤ کیا. اور پاکستان کی تاریخ میں اگر کسی چیف جسٹس کے دور میں اتنی زیادہ جبری گمشدگیاں ہوئی ہیں تو وہ قاضی فائز عیسیٰ نمبر 1. ان کے دور میں جتنے پولیٹیکل ورکرز, صحافی, سول سوسائٹی کے لوگ, عام شہری گرفتار ہوئے, اتنے پاکستان کی تاریخ میں کسی چیف جسٹس کے دور میں نہیں ہوئے. اس کے بعد انہوں نے جناب ایک کیس میں القادر کیس جو ہے اس میں عمران خان کو ایسی چیز عمران خان کے خلاف لکھ دی کہ اس کا مطلب انہوں نے نیچے احتساب عدالت کو کہا کہ سزا دے دو عمران خان کو مجرم ڈکلیئر کر دیا انہوں نے. ایک اور کیس میں القادر کے حوالہ دے کر کہ جی عمران خان نے جو ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ عمران خان نے غلط کیا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں, اور اس طرح سے فائدہ دیا, اور ایسی انہوں نے ججمنٹ وہ لکھی کہ وہ عمران خان کے خلاف نیچے نیب نے استعمال کی. انہوں نے شوکت عزیز صدیقی کیس میں بھی انہوں نے عمران خان کے خلاف معاملہ اور کیس بنانے کی کوشش کی. انہوں نے فیض آباد دھرنا کیس بھی عمران خان کی طرف لے کے جانے کی کوشش کی. انہوں نے سمنات راجہ صاحب کی جو 8 فروری سے پہلے ایک پیٹیشن آئی تھی جس میں الیکشن کمیشن نے اور ہائی کورٹ نے ان کی استدعا مسترد کر دی تھی کہ وہ ان کے پاس بلہ نہیں ہے لیکن وہ پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں, اس میں بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے وہ اعتراض لگوا دیا تھا رجسٹرار کے ذریعے اور وہ کیس نہیں لگایا تھا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو مخصوص نشستوں کے کیس پہ آتے ہیں, آروز کو سسپینڈ کر دیا تھا لاہور کورٹ نے یہ کہہ کر کہ آروز جو ہیں وہ ہونے چاہیے عدلیہ سے. آروز جو ہیں یہ چور ڈاکو اور لٹیروں کے لگائے گئے کرپٹ اور کمزور اور کمپرومائز جو بیوروکریٹس ہیں یہ آرو نہیں ہونے چاہیے. قاضی صاحب نے وہ اپیل کروا کے اور اس فیصلے کو کالعدم کیا لاہور کورٹ کے, اور اسی کیس میں قاضی صاحب نے نوٹس کیا تھا
اس کو بیرسٹر عمیر نیازی کو, جو پیٹیشنر تھے اور ابو ذر سلمان نیازی ان کا وکیل تھے. اور قاضی صاحب نے یہ وہی رات ہے, آپ کو یاد ہوگا جب یہ بہت سخت آبزرویشن دیتے رہے اور پھر پی ٹی آئی کو انہوں نے رگڑ دیا, الزامات لگائے, جھوٹ بولے پی ٹی آئی کے متعلق, اور پھر وہ آ گئی تھیں مشال یوسفزئی آئی تھیں اور انہوں نے انسلٹ کی تھی مشال یوسفزئی, یہ وہ والا کیس ہے. اور قاضی صاحب جو ہیں انہوں نے ان کرپٹ, کمزور اور کمپرومائزڈ بیوروکریٹس کو قاضی صاحب نے بحال کیا تھا. اس کے بعد قاضی صاحب نے جو ہے وہ اسی طرح سے جب نیب انٹر کورٹ اپیل آئی تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کو نہیں سننا, وہ پھر اطہر اللہ صاحب نے کہا تو پھر ان کو سننا پڑا. پھر لائیو کی انہوں نے درخواست مسترد کی تھی کہ لائیو نہیں جائے گا کہ عمران خان کی جھلک کوئی نہ دیکھ لے. پھر ایک تصویر آ گئی تھی, اس کے اوپر بھی انہوں نے کچھ کی تھی قاضی صاحب نے چیزیں. پھر اس کے بعد قاضی صاحب نے اب آ جائیں اپنی ایکسٹینشن کے لیے کیا کیا, نمبر گیم کیسے پورا کر کے دیا. جو 8 فروری کے بعد مینڈیٹ چوری ہوا وہ تو الگ ہے نا, اس کو تو آپ چھوڑ ہی دیں کہ 17 اور 20 37 سیٹیں تھیں جن جماعتوں کے پاس, ان کو 215 پہ 200 اور 6-7 پہ پہنچا دیا تھا. پھر قاضی صاحب نے کیا کیا, ایک تو قاضی صاحب نے یہ کیا کہ قاضی صاحب نے ٹریبیونلز کو کام سے روک دیا. بلکہ اس سے بھی پہلے پیچھے چلے جائیں تو قاضی صاحب نے ایک اور کام یہ کیا تھا کہ جسٹس ملک شہزاد احمد خان جو چیف جسٹس ہے لاہور ہائی کورٹ کے, ان کو سپریم کورٹ میں لے آئے 5-4 سے, جوڈیشل کمیشن میں 5 سے فیصلہ ہوا کہ لانا ہے, 4 نے مخالفت کی. اور اس لیے ان کو لے کے آئے تھے کہ کیونکہ وہ آزادانہ فیصلے کر رہے تھے. وہاں پہ انہوں نے 6 آزاد ججز کے نام دے دیے تھے ٹریبیونلز کے لیے. انہوں نے جو ہے وہ ATC کے آزاد ججز لگا دیے تھے. انہوں نے جو ہے وہ جو لاپتہ افراد کے کیسز تھے وہ دبنگ اور اپرائٹ اور ہل آف سے وفا کرنے والے ججز کے سامنے کیسز لگانے شروع کر دیے تھے. تو قاضی صاحب اور نون لیگ یہ چاہتی تھی کہ ان کو اوپر لائیں, تو قاضی صاحب ان کو اوپر لے آئے, سپریم کورٹ میں لے آئے. اور قاضی صاحب نے نیچے لگا دیا جناب عالیہ نیلم صاحبہ کو. اور عالیہ نیلم صاحبہ جب سے آئی ہیں جو کچھ لاہور ہائی کورٹ کر رہی ہے وہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. امیر بھٹی صاحب سے بھی معاملہ آگے چلا گیا, ہم تو امیر بھٹی صاحب کو کوستے تھے, امیر بھٹی صاحب کو تو بہت پیچھے چھوڑ دیا عالیہ نیلم صاحبہ نے. اس کے بعد کیا ہوا جناب کہ قاضی صاحب نے ٹریبیونلز کو کام سے روک دیا 4 جولائی کو, اور 235 روز بعد فیصلہ دیا. 235 دن تک انہوں نے ٹریبیونلز کو جو ہے وہ یعنی 8 فروری سے 235 روز بعد جا کے انہوں نے فیصلہ دیا, اور 180 دن میں فیصلہ دینا تھا ٹریبیونلز نے. اور قاضی صاحب نے ان کو کام کرنے کی اجازت دی 235 روز بعد, اور وہ بھی کس طرح سے کہ عالیہ نیلم صاحبہ نے ملک شہزاد صاحب کے دیے ہوئے 4 نام سرنڈر کر دیے, اور 2 نام ملک شہزاد صاحب کے ایڈ ہو گئے لیکن دیے ہوئے, لیکن ان 2 کو بھی وہ ڈویژنز دی گئی جن ڈویژن سے آلریڈی پی ٹی آئی جو ہے وہ جیتی ہوئی ہے. یعنی پی ٹی آئی کے تو وہاں سے پٹیشنز ہی نہیں ہے, تو ان 2 آزاد ججز کو ووٹ دے دی. باقی اب 4 ریٹائرڈ جج لگا کے 2 ملک وہ ان کے امیر بھٹی کے دیے ہوئے نام, ان 6 ججز جو ہیں جن کے بارے میں سب کو پتا ہے کہ وہ فیصلے کیا دیں گے, ان کو قاضی صاحب نے کہا کہ تم اب یہ کیسز سنو. اور عالیہ نیلم صاحبہ نے بھی کہا کہ اس طرح سے جناب مینڈیٹ کا فیصلہ کریں گے. اور ساتھ قاضی صاحب نے یہ کیا کہ قاضی صاحب نے فارم 45 اور 47 کو غیر مؤثر کر دیا ایک فیصلے میں, اور یہ کہا کہ جہاں پہ بھی ڈبہ کھلنا ہے, جہاں پہ بھی کوئی اختلاف ہے وہاں پہ ڈبہ کھول لیں, اور جو بھی ڈبہ کھولے گا آپ کو پتا ہے ڈبل سٹیمپ کر کے 15-20 ہزار پی ٹی آئی کے ووٹ ریجیکٹ ہوئے. پھر قاضی صاحب نے ری کاؤنٹ کے نام پہ 4 سیٹیں نون لیگ کو دلوائیں. پھر قاضی صاحب نے 6 ججز کے خط کے اوپر کچھ نہیں کیا. پھر قاضی صاحب نے عامر فاروق صاحب کے خلاف جو ریفرنس بہت تگڑا عمران خان کا آیا ہوا ہے اس کے اوپر کچھ نہیں کیا. پھر انہوں نے الیکشن کمیشن کے خلاف جو عمران خان کا ریفرنس ہے اس کے اوپر کچھ نہیں کیا. انہوں نے عمران خان کے بار بار اعتراض کے باوجود ہر کیس میں خود بیٹھے. اس کے علاوہ انہوں نے ابھی لاسٹ جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ جو کیا وہ انہوں نے یہ کیا کہ یہ 63A والا کیس جو ہے اس میں انہوں نے جو ہے وہ اجازت دی سیاسی جسم فروشی کی, اور الاؤ کیا کہ سیاسی جسم فروشی الاؤ ہے اور بس میری ایکسٹینشن کراؤ, میرے لیے ووٹ ڈلواؤ. اور اس کے لیے جو ہے جس طرح سے جبری گمشدگیاں کی گئیں, پی ٹی آئی کے MNAs کو اٹھایا گیا اور سینیٹرز کو اٹھایا گیا, ان کے فیملیز کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اور اس لمحے تک ہو رہا ہے جب میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. اور پھر انہوں نے مخصوص نشستیں, اور اس میں انہوں نے مخصوص نشستوں کے کیس میں انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے مخصوص نشستوں کے کیس میں انہوں نے پی ٹی آئی کو اتنی سیٹیں دی کہ جس سے یعنی پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں ہونا تھا, لیکن اس میں سے آدھی سیٹیں انہوں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو دے دی تاکہ 2 اکثریت ان کی مکمل ہو جائے. تو یہ بھی انہوں نے کیا. اور انہوں نے منیب اختر صاحب کو کمیٹی سے نکالا, اور ان کو کمیٹی سے نکال کے پھر انہوں نے 63A والا کیس لگایا تھا. پھر انہوں نے غیر آئینی طور پہ بینچ توڑا, اور یہ بینچ نہیں توڑ سکتے تھے, انہوں نے بینچ توڑا. بینچ توڑ کے اور انہوں نے اپنے یار ایک اور تیسرے یار نعیم افغان کو اس بینچ میں شامل کیا, مظہر المی خیل کو شامل کیا, جس کو یہ اڈہاک ججز بھی ہاں لائے. یہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہے, اڈہاک ججز یہ لائے. اور اڈہاک ججز میں یہ اپنے دوستوں کو لائے جن کے ساتھ ان کا ذاتی ان کے اوپر احسانات تھے, یعنی چاروں نام ریکمینڈ کیا نا. مقبول باقر صاحب انہوں نے ان کے حق میں فیصلہ دیا تھا, یہ اس میں یہ جو ان کا ریفرنس ان کے حق میں فیصلہ ہوا تھا. دوسرا انہوں نے یہ ریکمینڈ کیا سردار طارق مسعود کو, وہ ان کے ساتھ مل کے کھیلتے رہے. مظاہر اکبر نقوی صاحب کو نکالنے کا معاملہ ہو, جتنے بھی جو بھی غیر آئینی چیزیں ہوئی. پھر انہوں نے مشیر عالم صاحب کا نام دیا, وہ فیض آباد دھرنا کیس میں ان کے ساتھ ہے. چوتھا انہوں نے نام دیا وہ انہوں نے یہ مظہر المی خیل کا دیا, جنہوں نے اپنا ریویو میں اپنا ووٹ بدلا تھا, اور قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ ریویو میں ان کا 7-3 سے ان کے حق میں فیصلہ آ گیا تھا. اور پھر انہوں نے منظور ملک صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو بدلا تھا, اس میں ریویو میں ان کو انہوں نے
जुडिशल कमीशन के मेंबर के तौर पर लगा दिया। फिर इन्होंने जो है वो अमीनुद्दीन खान ने भी इनके हक में वोट दिया था रिव्यू में, उनको आज तक ये अपने साथ चला रहे हैं और अब ये उनको जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनवाना, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बनवाना चाहते थे और खुद चीफ जस्टिस पाकिस्तान वो होगा जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का होगा, तो ये खुद वहां लगना चाहते थे और अमीनुद्दीन खान को यहाँ लगाना चाहते थे और इस तरह से ये सारा कुछ करना चाहते थे। तो ये जनाब सूरत हाल है और इन्होंने जो ज़ाहिर अकबर नकवी साहब को मुस्ताफी करवाया उस पर फिर ये अपने दोस्त नईम अख्तर अवान को सुप्रीम कोर्ट में लाए थे। तो ये काजी साहब की खिदमात है, ये आपको 34-35 खिदमात हो गई हैं। ये तो अभी 2-3 तो अभी मेरे ज़हन में नहीं है, इसलिए मैंने लिख ली है ताकि मैं अपने पास लिख लूँ। तो अब ये जो ख्वाजा आसिफ ने जो बात किया और जो ये बात की है बिलावल भुट्टो जरदारी ने, उन्होंने वाजे कर दिया कि क्योंकि काजी फाइज ईसा ने जजेस को कंट्रोल किया हुआ है, अदलिया को कंट्रोल किया हुआ है ऊपर से लेकर नीचे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी तक, और इमरान खान को सजाएं दिलवाई और नवाज शरीफ को हर जगह से बरी करवाया है, तो हमें यही जुल्म का, जबर का, नाइंसाफी का निजाम चाहिए और इसलिए हम काजी को एक्सटेंशन देना चाहते हैं और 25 से पहले देना चाहते हैं। तो ये जो काजी के सहूलतकार हैं, काजी को फंसा रहे हैं, एक्सपोज कर रहे हैं, गंदा कर रहे हैं, नंगा कर रहे हैं और बता रहे हैं सबको कि हम क्यों काजी की एक्सटेंशन चाहते हैं। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम आप सबका हामी नासर। अल्लाह।